अस्सलाम वालेकुम। आज अमेरिका और रूस के दरमियान अलास्का में मुज़ाकरात हो रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप और पुतिन वहां पर एक मेज पर बैठेंगे और आइंदा के मुस्तकबिल का फैसला होगा। और सबसे बड़ा फैसला आज क्या होने वाला है वो है भारत पर कितना टैरिफ लगेगा। यानी कि भारत जो है वो तो मंदिर की घंटी बन गया है कि जो आता है उसको बजा के चला जाता है। पहले पाकिस्तान के हाथों उसकी जबरदस्त पिटाई हुई और अब टैरिफ के मामले पर हर रोज उसको जूते पड़ते हैं। डोनाल्ड ट्रंप उस पर तंजिया गुफ्तगू करता है। उसकी छेड़ बन गई है टैरिफ, उसकी छेड़ बन गई है कि उसके 6 तैयारे तबाह हो गए। उसकी छेड़ बन चुकी है कि सीज फायर जो है अमेरिका ने कराया है। और अब अमेरिका अपने हर अमल को भारत के साथ लिंक कर देता है। आज बहुत अहम मुज़ाकरात होने जा रहे हैं यूक्रेन के मुस्तकबिल को लेकर अलास्का के अंदर। अलास्का अमेरिका की एक रियासत है जो रूस के साथ जो कनाडा के साथ जुड़ी हुई है और रूस के बहुत करीब है। और वहां पर मुज़ाकरात होने जा रहे हैं और तय ये होगा कि यूक्रेन का मुस्तकबिल क्या होगा, वहां पर जंग बंदी होने के क्या इम्कानात हैं। अमेरिका अपनी शराइत रूस के सामने रखेगा। अमेरिका और उसके इत्तेहादी यूरोपीय यूनियन ने जो शराइत रखी हैं और उनकी जो ख्वाहिशात हैं वो रूस के सामने रखेंगे। और रूस जो है उसके जवाब में क्या कहता है, उस जवाब पर मुनहसिर है कि भारत का मुस्तकबिल क्या होगा। कि भारत अगर ये मुज़ाकरात किसी वजह से नाकाम हो जाते हैं तो भारत पर टैरिफ में मजीद इजाफा हो सकता है। यह बेसिकली मामला बहुत पेचीदा है, समझने में नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। मुज़ाकरात तो रूस और अमेरिका के दरमियान हो रहे हैं, डोनाल्ड ट्रंप और पुतिन मेज पर बैठे हैं, मुस्तकबिल का फैसला यूक्रेन का हो रहा है, लेकिन भारत पर क्यों टैरिफ बार बार बढ़ा जा रहा है। पहले 25% टैरिफ जो पाकिस्तान से 6% ज्यादा था उसको बढ़ाकर 50% कर दिया गया और अब इसमें मजीद इजाफा होने जा रहा है। आज ये बहुत सारे सवालात हैं, इन तमाम सवालात के हम जवाब तलाश करेंगे कि अमेरिका क्यों हर चीज को भारत के साथ लिंक कर रहा है, भारत का क्यों बुरा टाइम चल रहा है, यूक्रेन जंग से भारत का क्या ताल्लुक है, रूस के साथ अमेरिकी मुज़ाकरात से भारत क्यों लिंक हो रहा है। तमाम सवालों का जवाब तलाश करते हैं। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। अमेरिका और रूस के दरमियान जो लड़ाई है उसमें भारत बहुत अहम हैसियत इख्तियार कर गया है, क्योंकि जब से यूक्रेन पर रूस ने हमला किया है उस पर यूरोपीय यूनियन और अमेरिका ने पाबंदियां लगा दी। अब यूरोपीय यूनियन जो है वो रूस का सबसे बड़ा तेल और गैस का इंपोर्टर था। वहां पर रूस की जो इकोनॉमी थी उसका बहुत बड़ा इन्हिसार था कि वो वहां पर तेल और गैस इंपोर्ट वहां पे एक्सपोर्ट करता था और उसको उसके बदले ज़र मुबादला मिलता था जिससे उसकी इकोनॉमी चलती थी। लेकिन अब क्या हो गया है कि अब इन दोनों रीजन्स ने, यूरोपीय यूनियन ने और अमेरिका ने यूक्रेन से सॉलिडारिटी का मुजाहरा करते हुए रूस पर पाबंदी लगा दी है। ना आप गैस ले रहे हैं, ना उससे तेल ले रहे हैं और बाकी भी बहुत सारी एक्सपोर्ट्स पर उस पर पाबंदी लगी है। अब उसके पास कौन सी मार्केट्स अवेलेबल है रूस के पास जो सबसे बड़ी मार्केट अवेलेबल है वो है चीन और भारत। ये दो मुल्क हैं जो रूसी प्रोडक्ट्स को खुल के इस्तेमाल करते हैं। चीन तो सबसे बड़ा इस वक्त इंपोर्टर है रशियन गुड्स का। अब चीन जो है उस पर अमेरिका का बस उतना नहीं चलता। अमेरिका ने उस पर दबाव डाला चीन पर कि वो उसके साथ उस पर टैरिफ पे पाबंदियां लगाई, लेकिन फिर बहरहाल एक टैरिफ मुआहदा उन दोनों मुल्कों के दरमियान हो गया जिसमें एग्रीमेंट हो गया। लेकिन भारत जो है वो जब से मई में उसको पाकिस्तान के हाथों धूल चाटी है, पाकिस्तान उसको धूल चटाई है और उसको जब से पाकिस्तान के हाथों जिल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ा है तो उसका तो हाल ही बुरा हो गया। हर गुजरते दिन के साथ अमेरिका और डोनाल्ड ट्रंप ने, जिसे पंजाबी में कहते हैं उसकी तोड़ बना रखी है, उसका बुरा हाल है। उसको हर चीज में, हर मामले में घसीट लिया जाता है। अब रूस को ब्लैकमेल करने के लिए, रूस पर दबाव बढ़ाने के लिए अमेरिका ने ऐलान कर दिया है कि अगर ये मुज़ाकरात नाकाम होते हैं तो वो भारत पर पाबंदियां लगा देगा। और भारत पर पाबंदियां लगाने का मतलब यह है कि भारत पर अमेरिका दबाव डाल रहा है कि आप अमेरिका के कहने पर रूस से अपनी तमाम तिजारत ख़त्म कर दें। आप जो रूस से बहुत बड़े पैमाने पर तेल इंपोर्ट कर रहे हैं, जबकि अमेरिका ने और उसके इत्तेहादी यूरोपीय यूनियन ने पाबंदी लगा रखी है रूस पर, तो आप इस मौके पर रूस की क्यों मदद कर रहे हैं? क्योंकि आप जब इस तरह मदद करेंगे तो रूस को ज़र मुबादला मिलता है, रूस को पैसे मिलते हैं और वो पैसा वो यूक्रेन के खिलाफ इस्तेमाल करता है। तो इंडिया को चाहिए कि वो रूस के साथ अपनी तमाम तिजारत ख़त्म कर दे। और ख़ासतौर पर जो ऑयल का जो शोबा है कि अमेरिका के कहने के बावजूद भारत रूस से तकरीबन $60 अरब का तेल इंपोर्ट कर रहा है। ये बहुत बड़ी अमाउंट है। $60 अरब तक पहुंच चुकी हैं उसकी इंपोर्ट्स। अभी 50 और 55 अरब डॉलर के दरमियान है, लेकिन ये $60 अरब तक पहुंचने वाली हैं। यानी उनका प्रोजेक्शन जो बन रही है वो $60 अरब की है। तो ये टोटल जो अमेरिका, रूस और भारत के दरमियान जो ट्रेड वॉल्यूम है, जो तजारती हजम है, उसका झुकाव रूस की जानिब है। सिर्फ
$3 ارب سے لے کے $4 ارب کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ بھارت روس میں کرتا ہے، جبکہ روس کی طرف سے $60 ارب کی مصنوعات بھارت کے اندر آتی ہیں۔ تو ایک تو امریکہ کو اتنی بڑی تکلیف ہے کہ بھائی ہم سے تو اتنی سخت شرائط پر انڈیا ٹریڈ کرتا ہے اور ہمیں مجبور کرتا ہے کہ ہماری برآمدات لی جائیں، ہماری مصنوعات خریدی جائیں، ہماری سروسز لی جائیں، اور ہمارے پہ ٹیکسز بھی لگاتا ہے، ٹیرف بھی لگاتا ہے، لیکن روس کے ساتھ اس نے ایسی کوئی شرائط نہیں رکھی ہوئی، اور روسی مصنوعات کو وہ بغیر ٹیرف کے بہت کم ٹیرف پہ بہت کم محصولات پر وہ امپورٹ کر لیتا ہے، اور سارا ٹریڈ والیوم کا جو بیلنس ہے وہ روس کے حق میں ہے کہ $60 ارب کی چیزیں بھارت روس سے آ رہی ہیں، اور بھارت صرف $4 ارب کی چیزیں روس کو بھیج رہا ہے۔ تو امریکہ کو ایک تو یہ بھی تکلیف ہے کہ ہم سے کیوں نہیں زیادہ چیزیں لے رہا ہے، اس سے کیوں چیزیں لے رہا ہے۔ اب وہ چیزیں جو بھارت روس سے لے رہا ہے اسے چاہیے کہ وہ ہم سے لے، یا پھر ہم سے نہیں لے رہا تو ہمارے دوست ملکوں سے لے، یورپین یونین سے لے، یا پھر وہ جنوبی امریکہ میں جو ہمارے دوست ملک ہیں ان سے لے، یا پھر جو مڈل ایسٹ میں ہمارے دوست ملک ہیں ان سے لے، تاکہ روس پر اس کا انحصار کم ہو۔ اب اگر بھارت یہ جو تیل کی پروڈکٹس ہیں یہ روس سے خریدنا بند کر دیتا ہے تو روس کے پاس ایک میجر چنک اس کے جو اکانومی کا وہ چلا جائے گا، ایکسپورٹس اس کی ختم ہو جائیں گی، اس کے پاس زر مبادلہ نہیں بچے گا، اس کے پاس پیسے نہیں بچیں گے، تو ایسے میں اس پر دباؤ بڑھ سکتا ہے کہ یوکرین پر جو وہ حملہ کر رہا ہے اس پر یوکرین پر اس کے حملے کو ناکام بنایا جائے، اس پر معاشی پابندیاں لگایا جائے اور اس پر معاشی دباؤ بڑھایا جائے کہ وہ اس حملے سے سرنڈر کرے، پیچھے ہٹے، اور یوکرین کے جو علاقے اس نے قبضہ کر رکھے ہیں ان پر سے اپنا قبضہ ہٹا دے۔ دوسری جانب امریکہ اس کے مسئلے کا فوری حل بھی تلاش کرنا چاہ رہا ہے۔ وہ فوری حل یہ ہے کہ وہ یوکرین سے کی مرضی کے بغیر روس کے ساتھ یہ مذاکرات کرنے جا رہا ہے کہ وہ جو علاقے اس کے پاس روس کے قبضے میں آ گئے چلیں ان علاقوں کو اپنے پاس رکھے اور خانہ جنگی بند کر دے، فوجوں کو وڈرا کر لے اور اس کو ایک بفر سٹیٹ کے طور پر بفر زون قرار دے دے، اور یہاں پر یورپی یونین، یوکرین اور روس کے درمیان ایک علاقہ ایسا پیدا ہو جائے کہ جہاں پر جنگ نہ ہو اور وہاں پر دونوں ملکوں کی فوجیں نہ ہو۔ اگرچہ یوکرین کو اس پر شدید اعتراض ہے کیونکہ یوکرین نہیں چاہتا کہ اس کی مرضی کے بغیر امریکہ کسی بھی طرح کے مذاکرات کرے، کوئی ایسی شرائط رکھے جس پر اس کی کانسنٹ شامل نہ ہو، لیکن فی الوقت اس وقت امریکہ پر بھوت سوار ہے جنگ بند کرانے کا، اور زیلنسکی جو ہے وہ پوری طرح امریکی دباؤ میں ہے۔ امریکہ نے دباؤ ڈال کر اس سے جو اپنی مطلب کے بہت سارے جو اس کے ساتھ ڈیلز کی ہیں، جس سے $500 ارب کی ڈیلز ابھی اس نے یوکرین کے ساتھ امریکہ نے کی ہیں، تو امریکہ کا بہت زیادہ دباؤ ہے زیلنسکی کے اوپر، اور جنگ پچھلے 3 سال سے وہاں جاری ہے اس خطے کے اندر، اور یوکرین کی اکانومی کی کمر ٹوٹی ہوئی ہے۔ تو ایسے میں یوکرین اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ ڈائریکٹ امریکہ کو یا یورپی یونین کو چیلنج کر سکے۔ تو ایسے میں امریکہ کے یہ مذاکرات روس کے ساتھ بہت اہم ہے، لیکن دوسری جانب روس نے یہی تاثر دیا ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ کسی قسم کی شرائط ماننے کو تیار نہیں ہے، نہ وہ تو ان علاقوں کو خالی کرے گا، اور منیمم جو وہ ڈیل کرے گا وہ اسی بات پر ڈیل کرے گا کہ وہ تمام علاقے جو اس کے کنٹرول میں، نہ صرف ان کا کنٹرول اس کے پاس رہے بلکہ اس کے کلیمز کچھ اور علاقوں پر بھی ہے، وہ بھی انشور کرے گا کہ وہ علاقے بھی اس کے پاس آ جائے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ، بہت اہم ملاقات پیوٹن اور ٹرمپ کے درمیان ہونے جا رہی ہے، اور الاسکا میں ہو رہی ہے، اور الاسکا میں ہونا بڑا دنیا حیران ہے کہ ایک بالکل برفانی علاقے کے اندر ایسے مذاکرات کیوں ہونے جا رہے ہیں۔ تو اس کے پیچھے بھی ایک ریزن ہے کہ یہ علاقہ، الاسکا کا علاقہ جو ہے، یہ آج سے 150 سال پہلے روس کی ملکیت تھا، پھر روس نے اس کو امریکہ کے ہاتھ بیچ دیا، اور پھر کچھ مخصوص شرائط کے ساتھ کہ اس پر روس پہ بھی کہ کچھ ایسے ہیں رعایتیں روس کو بھی حاصل ہے۔ اس وقت جو روسی صدر پیوٹن جو ہیں ان پر بہت ساری پابندیاں اور وار کرائم کے کیسز ہیں ان کے اوپر، تو وہ نہیں چاہتے کہ وہ دنیا کے کسی بھی اور ملک میں جا کے مذاکرات کریں، تو ایسے میں انہوں نے بالکل قانونی ماہرین سے رائے لی اور الاسکا کا انتخاب کیا، کیونکہ وہاں پر ان پر کوئی قانونی پابندی نہیں ہوگی، ان کو کسی طرح سے تھریٹ نہیں کیا جا سکتا، تو انہوں نے اپنی مطلب کی جگہ کا انتخاب کیا۔ الاسکا میں یہ مذاکرات ہو رہے ہیں اور پوری دنیا کی نظریں، اور خاص طور پر بھارت کی نظر ہے کہ بھارت کے اندر پراتنا جاری ہے کہ یہ مذاکرات کسی طرح کامیاب ہو جائیں، کیونکہ اگر یہ مذاکرات ناکام ہو گئے تو بھارت پر مزید ٹیرف لگ جائے گا۔